आँख, नाक और मुंह, ये तीन ऐसे आज़ा हैं कि अगर कोई आदमी आँख में, नाक में या मुंह में दवा डाले या नाक में इतनी ज़ोर से जानबूझकर पानी चढ़ाए कि दिमाग तक पहुंच जाए, या मुंह में दवाई डाले या पानी डाले या कोई भी चीज़ अगर हलक के नीचे उतार लेता है और उसे अपना रोज़ा याद हो तो ऐसी सूरत में उसका रोज़ा टूट जाता है। लेकिन शरीयत ने एक छूट और रुख्सत ये अता फरमाई है कि अगर हरज शदीद हो तो मुआफ़ है। मिसाल के तौर पर आप रास्ते पर चल रहे हैं, रास्ते पर हवा के चलने की वजह से या गाड़ियों के चलने की वजह से या लोगों के चलने की वजह से गर्दो गुबार उड़ता है। अगर गर्दो गुबार उड़कर किसी के नाक में या मुंह में दाखिल हो जाए तो अब शरीयत मुताहरा ये रुख्सत देती है कि उस आदमी का रोज़ा नहीं टूटता, क्योंकि ये हरज शदीद है, यानी ये वो चीज़ है जिससे बचना हर एक के लिए बहुत मुश्किल सी बात है। इसी तरह अगर कोई आदमी ऐसी जगह काम करता है जहाँ आटा पीसा जाता है, अनाज पीसा जाता है, तो अब जाहिर सी बात है कि आटे के जो बारीक ज़र्रे हैं वो हवा में उड़ रहे होते हैं, तो वहाँ अपनी नाक और अपने मुंह को बचा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। यह है हरज शदीद। तो शरीयत मुताहरा कहती है कि अगर ऐसी सूरत हो किसी आदमी के साथ, अब वहाँ अगर आटे के ज़र्रात उड़कर किसी की नाक या मुंह में दाखिल हो जाएं तब भी रोज़ा नहीं टूटता। एक मसला ये भी है कि आँख में हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम ने सुरमा लगाने की इजाज़त दी है। अगर कोई रोज़ेदार आँखों में सुरमा लगाता है और उस सुरमे का जो मज़ा है अगर वो हलक में महसूस भी हो जाए तब भी रोज़ा नहीं टूटता। रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगवाना कैसा है? जमहूर उलमा का मौक़िफ़ यही है कि रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगाना जायज़ है। अगर कोई आदमी मरीज़ है, ऐसा बीमार है कि उसे दिन में इंजेक्शन लेने की ज़रूरत हो, तो अब शरीयत हुक्म देती है कि वो रोज़ा रख ले, रोज़ा न छोड़े, रोज़ा रखने के साथ साथ वो इंजेक्शन ले ले। इसी तरह एक आदमी रोज़े से था, तबीयत उसकी नासाज हो गई, अब वो इंजेक्शन लेना चाहता है, वो डॉक्टर के पास जाकर इंजेक्शन ले सकता है। इंजेक्शन लेने की वजह से रोज़े पर किसी तरह का असर नहीं पड़ता। इसी तरह शुगर के वो मरीज़ जिन्हें इंसुलिन लेना पड़ता है, तो शरीयत ने ये इजाज़त दी है कि रोज़ा रख कर भी ले सकता है, उसके लेने की वजह से रोज़ा नहीं टूटता, रोज़े में किसी तरह का फसाद नहीं आता। रोज़े की हालत में अगर खून टेस्ट करवाने की ज़रूरत हो, शुगर के मरीज़ हैं या कोई भी ऐसा मर्ज़ है, उस मरीज़ को रोज़े की हालत में खून टेस्ट करवाना पड़े, तो शरीयत इजाज़त देती है कि बंदा रोज़ा रख ले और रोज़े ही की हालत में खून टेस्ट करवाने के लिए खून अगर कोई निकलवाता है तो इससे रोज़ा नहीं टूटता। इसी तरह अगर कोई आदमी ऐसा कमज़ोर हो गया, ऐसा बीमार पड़ गया कि अब उसे खून चढ़ाने की नौबत आ जाए, जो आदमी रोज़े से हो, शरीयत ने इजाज़त दी है कि उसे अगर खून चढ़ाने की ज़रूरत हो तो वो खून भी चढ़ा सकता है। खून देने से भी रोज़ा नहीं टूटता, खून लेने से भी रोज़ा नहीं टूटता, खून निकलवाने से भी रोज़ा नहीं टूटता या खून चढ़ाने से भी रोज़ा नहीं टूटता। लेकिन अगर कोई आदमी रोज़े में क़ुव्वत हासिल करने के लिए इंजेक्शन लेता है या रोज़े में क़ुव्वत हासिल करने के लिए खून चढ़ाता है, तो अब यहाँ उलमा ने फरमाया कि उसका ऐसा करना नामुनासिब है, यानी अब भी रोज़ा नहीं टूटता। इसी तरह एक मसला ये है कि धुआं किसी भी तरह का हो, खा वो गाड़ी का धुआं हो, बीड़ी सिगरेट का धुआं हो या अगरबत्ती या मोमबत्ती का धुआं हो, धुआं जैसा भी हो, अगर कोई आदमी जानबूझकर अगर धुआं नाक में चढ़ाता है, सूंघता है, हलक से उतारता है, अब ऐसी सूरत में उसका रोज़ा टूट जाता है। अगर आप रास्ते पर चल रहे हैं, अब वहाँ गाड़ियों के चलने की वजह से धुआं निकलता है और वो धुआं अगर आपकी नाक में, आपके मुंह में दाखिल हो गया, इससे रोज़ा नहीं टूटता। ये हरज शदीद की कैटेगरी में शामिल होता है। लेकिन अगर किसी रोज़ेदार ने जानबूझकर अगरबत्ती से मुंह करीब कर लिया या अगरबत्ती को अपनी नाक से करीब करके अगर सूंघता है, उसका धुआं चढ़ाता है, इससे रोज़ा टूट जाएगा। इसी तरह बीड़ी सिगरेट का धुआं भी, कि एक आदमी बीड़ी सिगरेट पी रहा है, दूसरा आदमी जो रोज़े से है वो करीब जाकर जानबूझकर उस धुएं को
پی تو نہیں سکتا، کم سے کم دھواں تو سونگھ لوں، مزے تو لے لوں۔ اس طرح اگر کوئی جان بوجھ کر دھواں ناک میں کھینچتا ہے یا منہ میں کھینچتا ہے تو اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے، روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے، ایک آدمی روزے سے ہے اور وہ وضو کر رہا ہے، جب کلی کر رہا تھا اور اسے اپنا روزہ یاد ہے کہ میں روزے سے ہوں، اب کلی کرتے ہوئے اگرچہ غلطی ہی سے صحیح اگر حلق کے نیچے ایک قطرہ پانی بھی اتر گیا تو اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اگرچہ غلطی سے ہو۔ اگر جان بوجھ کر کوئی ایسا کرتا ہے تب تو وہ گناہ گار بھی ہوگا، روزے کی قضا بھی کرنی پڑے گی اور ساتھ ساتھ اسے کفارہ بھی دینا پڑے گا۔ لیکن غلطی سے وہ کلی کرنا چاہ رہا تھا، حلق سے نیچے پانی نہیں اتارنا چاہ رہا تھا، لیکن غلطی سے اتر گیا پانی، اب اس کا روزہ ٹوٹ گیا۔ اب اسے چاہیے کہ رمضان ختم ہونے کے بعد وہ ایک روزہ قضا کی نیت سے رکھ لے۔ اسی طرح ایک آدمی جو روزے سے ہے وضو کر رہا ہے، کلی کے لیے جب وہ پانی لے رہا تھا، بازو جو آدمی بیٹھا تھا اس کا ہاتھ لگ گیا، اب اس ہاتھ کے لگنے کی وجہ سے غلطی سے منہ میں پانی چلا گیا، حلق سے نیچے پانی اتر گیا، تب بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو جان بوجھ کر اگر کوئی حلق سے نیچے پانی اتارے یا غلطی سے اگر اسے اپنا روزہ یاد ہے کہ میں روزے سے ہوں تو اب وہاں دونوں صورتوں میں روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ہاں، اگر ایک آدمی روزے سے ہے لیکن اسے اپنا روزہ یاد نہیں ہے، بھول گیا کہ میں روزے سے ہوں، اب اگر وہ کھا لے پی لے تب بھی اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا۔ ہاں، اگر وہ کچھ کھا رہا تھا یا کچھ پی رہا تھا، کسی نے یاد دلایا کہ تو روزے سے ہے، تمہارا تو روزہ ہے، اب یاد دلانے کے بعد اگر وہ اپنے حلق کے نیچے کچھ بھی اتارتا ہے اب یہاں روزہ ٹوٹ جائے گا۔ کسی نے یاد دلایا تو حکم یہ ہے کہ فوراً منہ میں جو کچھ ہے اسے اچھی طرح باہر پھینک دے، اسے حلق کے نیچے نہ اتارے۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ روزے کی حالت میں اسٹیم لینا، جو زکام کے یا سردی کے جو مریض ہوتے ہیں یا بلغم وغیرہ کے مریض ہوتے ہیں ان کو اسٹیم لینا پڑتا ہے، چاہے وہ مشین لگا کر ہو، چاہے وہ گرم پانی میں کچھ دوائی ڈال کر کمبل وغیرہ اوڑھ کر جو اسٹیم لیتے ہیں وہ ہو، یا اسٹیم لینے کی جو بھی صورت ہے، روزے کی حالت میں اسٹیم لیتا ہے اگر کوئی آدمی تو اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ روزے کی حالت میں اسٹیم نہیں لے سکتے۔ اسی طرح وہ مریض جو انہیلر استعمال کرتا ہے، خاص کر جو دمہ کے مریض ہیں وہ انہیلر استعمال کرتے ہیں، وہ اس لیے بھی آدمی کے جو پھیپھڑے ہوتے ہیں وہ سکڑ جاتے ہیں تو سانس لینے میں دقت ہوتی ہے، تو اب وہاں ڈاکٹر مشورہ دیتا ہے کہ انہیلر استعمال کرو۔ اس انہیلر کے اندر دوائی ہوتی ہے، دوائی کے اجزاء موجود ہوتے ہیں، تو جب وہ انہیلر لیتا ہے تو وہاں اس کی جو نالی ہوتی ہے، پھیپھڑوں کی نالی، وہ صاف ہو جاتی ہے اور آرام سے بندہ سانس لینے لگ جاتا ہے۔ تو روزے کی حالت میں اگر کوئی آدمی انہیلر استعمال کرتا ہے تو روزہ فاسد ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ تو انہیلر لینے والوں کو چاہیے کہ وہ روزے کی حالت میں انہیلر نہ لیں۔ ہاں، اگر کوئی ایسا مریض ہے کہ انہیلر لیے بغیر دن گزارنا مشکل ہو، اگر طبیعت بگڑ جاتی ہو یا بیماری میں اضافہ ہو جاتا ہو انہیلر نہ لینے کی وجہ سے، اب شریعت حکم دیتی ہے کہ وہ مریض ہے، لہٰذا اب وہ روزہ چھوڑ دے اور اس روزے کے بدلے میں وہ فدیہ ادا کرے، روزے کے بدلے وہ فدیہ ادا کرے۔ بعد میں چل کر اگر وہ اچھا ہو گیا، اب جو اس نے فدیہ دیا وہ صدقے میں شمار ہو جائے گا، نفل بن جائے گا، اب اسے ایک روزے کی قضا کرنا یا جتنے روزے اس نے چھوڑے ہیں اتنے روزوں کی قضا کرنا ضروری ہے، لازم ہے۔ ہاں، ساری زندگی وہ مریض ہی رہا، اسے کبھی شفا نصیب نہیں ہوئی، اب اس نے جو فدیہ دے دیا وہ فدیہ اس کے لیے کافی ہے۔